आऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आपका एस्ट्रोलॉजर मोहम्मद अकील शहजाद और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे साल 2023 के हवाले से बुर्ज तल्लु एक्वेरियस कुंभ राशि को। जैसा कि इल्म नजूम में एस्ट्रोलॉजी में जिनकी भी बर्थ 21 जनवरी से 21 फरवरी के दरमियान होती है उनका शमसी बुर्ज तल्लु होता है। आमतौर पर एस्ट्रोलॉजर हज़रात बताना मुनासिब नहीं समझते कि आप अपना कमरी जायचा और बर्थ चार्ट पिदाई जायचा लाजमी देखें। बर्थ चार्ट मीन्स कि जिस टाइम आप पैदा हुए हैं, जिस AM PM किस टाइम उस टाइम आपका कौन सा बुर्ज था और उस टाइम सियारगान की क्या पोजीशन थी, क्योंकि पिदाई जायचे में सियारगान की जो पोजीशन होती है ऑल ओवर लाइफ में ज़िंदगी में वो असर रखती है। अगर पिदाई जायचे में सियारगान अच्छी पोजीशन में मौजूद है तो ऑल ओवर लाइफ आपको सियारगान के हवाले से, उस सियारे के हवाले से अच्छे रिजल्ट मिलेंगे, अच्छा फल मिलेगा। और अगर सियारा अच्छी पोजीशन में नहीं पड़ा तो उसके अच्छे रिजल्ट नहीं मिलेंगे, चाहे मौजूदा या में सियारा कितना ही अच्छा क्यों ना पड़ा। तो जैसा कि बुर्ज तल्लु इसका अपना मिजाज है हवा, और हवा पानी के बरूज की दोस्ती आग मिजाज के बरूज से होती है। इनकी दोस्ती मिट्टी और पानी के बरूज से नहीं होती। अब हवाई बरूज मिजाज में बुर्ज जोजा है, बुर्ज मीज़ान, और इसी तरह आग आतिशी मिजाज में है बुर्ज हमल, बुर्ज असद और बुर्ज कोस। इनके मिजाज आपस में मिलेंगे चाहे कोई भी रिश्ता क्यों ना हो। और इसी तरह बुर्ज तल्लु के जो दोस्त बरूज हैं उनकी जो दोस्ती है बरूज से वो है बुर्ज जोजा, बुर्ज मीज़ान और बुर्ज कोस। और इसी तरह इसके जो दुश्मन बरूज हैं, एनिमी बरूज, वो है बुर्ज सरतान और बुर्ज सुबला। और इसी तरह अगर आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ नहीं पता तो आपके जो नाम के पहले हरूफ हैं, उर्दू के जो स्पेल हैं, अगर आपके पहले हरफ हैं सीन शेर, शीन शेर, स्वात सुराही और ते तितली, अगर आपके नामों के हरूफ इन पहले 4 में से अदाद में से आते हैं तो अपना बुर्ज तल्लु देख सकते हैं। इसी तरह अब आज हम डिस्कस कर रहे हैं 2023 के हवाले से बुर्ज तल्लु को। तो इसकी सबसे पहले इसकी जो अहम चीज़ है वो आप जान लीजिए कि 2023 में 2 बड़े सियारगान का जायचे में अच्छी पोजीशन में मौजूद होना आपकी ज़िंदगी में एक सुनहरी दौर का आगाज़ हो रहा है, क्योंकि ज़ुहल ने 2.5 साल पिछले बार में घर में क्याम किया। बेशक उसने अपने घर में क्याम किया था, हालत अरूज में था, मगर यहाँ पे कोर्ट लिटिगेशन, लड़ाई झगड़ा, आमदन कम, अखराजात ज़्यादा, टेंशन परेशानियाँ, इसने डिप्रेशन का शिकार रखा होगा। मगर साल 2023 के आगाज़ में ही 17 जनवरी से ये बुर्ज तल्लु पहले घर अपने घर हालत अरूज में मौजूद रहेगा और सारा साल यहाँ क्याम करेगा, बल्कि 2.5 साल यहाँ मौजूद रहेगा 2023 में पूरा साल। और इसी तरह मुश्तरी साल के आगाज़ से दूसरे घर में मौजूद रहेगी, जो कि तकरीबन मुश्तरी आपका मौजूद रहेगा 21 अप्रैल तक, और 22 अप्रैल से मुश्तरी तीसरे घर में आ जाएगा, जो कि और बहुत अच्छे रिजल्ट देगा। तो देखा जाए तो बुर्ज तल्लु इसके पहले घर का मालिक सियारा ज़ुहल है। तो मैं आपको बताता हूँ कि ज़िंदगी के तमाम पहलुओं को जायचे में 12 घरों से देखा जाता है। हर घर अपनी अपनी अलग मनसूबात से जुड़ा हुआ है, हर घर की अपनी मनसूबात है। और इसी तरह जो जायचे का पहला घर है उसका मालिक सियारा ज़ुहल है। अब आप ज़ुहल के बारे में जानिए कि ज़ुहल एक सियारा है, आपकी ज़िंदगी में इसने क्या असर डाला है, क्योंकि ज़ुहल का काम है हर किसी भी काम को एक दायरे में रहकर करना। ज़ुहल का काम है पाबंद होकर काम करना, पंचुअल रहना, असूल पसंद, और इसके अलावा अमलियात का माहिर, रिश्तेदारों की तरफ से आराम और सुख मिले, जिस्मानी हालत बेहतर होगी। और इसी तरह ज़ुहल सियारा ज़मींदार, अफसर, बहुत बड़ा कानूनदान, फैक्ट्री का मालिक, और मकान और जायदाद के काम का कारोबार, कपड़े और चमड़े का कारोबार, और इसी तरह मजहबी और कानूनी बातें, इरादे का पक्का और अपने आप पर भरोसा करने वाला होता है। ज़ुहल सियारा अगर आपके जायचे में बर्थ चार्ट में पिदाई जायचे में अगर अच्छी पोजीशन में पड़ा है और उसका दौरे अकबर या दौरे असगर का आगाज़ हुआ है तो ये अच्छी हालत में हो तो आहिस्ता आहिस्ता तरक्की की तरफ लेकर जाता है, मगर आपको आपकी मंजिल तक पहुंचा देता है। ये अपने आप पर भरोसा रखने वाला होता है। अगर आपका ज़ोल अच्छा पड़ा है तो अपने आप पर भरोसा रखने वाले होंगे, ख्याली दुनिया की में रहने वाले नहीं होंगे, अपनी मेहनत से आप तरक्की करने वाले होंगे, किसी की आप यानी कि गुलामी पसंद नहीं करेंगे, अपनी मेहनत से आगे बढ़ेंगे और टाइम के पाबंद होंगे। दौलत का सुख मिलता है, पब्लिक सर्विस, सीरियस रहना, खामोश और कम गुफ्तगू करने को पसंद करते हैं। ये ज़्यादा बोलने वाले इन्हें अच्छे नहीं लगते। और इसी तरह अगर यही ज़ुहल सियारा आपके बर्थ चार्ट में अच्छी पोजीशन में मौजूद ना हो तो ऐसे शख्स सारी ज़िंदगी दुख, गरीबी, परेशानी, जोड़ों का दर्द, कानूनी मामलात में पेचीदगी, और इसके अलावा अपनी मर्जी के बगैर दूसरों की मर्जी पर, दूसरों की राय पर अमल दरामद करना, ऐसे लोग ये काम भी करते हैं। और इसके अलावा जो नशे के जो आदि बनाते हैं वो ज़ुहल सियारे से मंसूब होते हैं। अगर आपका दाई जायचे में ज़ुहल अच्छा नहीं पड़ा, हालत हबूत में है, हालत ज़वाल में है, या दुश्मन सियारे के घर मौजूद है, या 12वें और 8वें घर में पड़ा है,
تو ایسے افراد نشے کی لت میں بھی مبتلا ہو سکتے ہیں، ہر کام کو سست کر دیتے ہیں، زندگی میں کچھ بھی کر لیں تو سیٹسفائی نہیں ہوتے۔ اب یہ آپ کے پیدائش دائچے سے پتہ چلے گا کہ زحل جس کس پوزیشن میں موجود تھا، اچھی پوزیشن میں موجود تھا تو آل اوور لائف آپ کو اچھے رزلٹ ملیں گے۔ اگر اچھی پوزیشن میں موجود نہیں تھا تو موجودہ ایام میں جتنا مرضی اچھا ہو جائے اچھے رزلٹ نہیں دے گا۔ تو آج ہم 2023 کے حوالے سے برج دلو کو ڈسکس کرتے ہیں کہ سال میں ذائچے کا پہلا گھر اور 12ویں گھر کا مالک سیارہ زحل ہے۔ سال کے آغاز سے ہی 17 جنوری سے زحل سیارہ آپ کے لگن پہلے گھر میں آ جائے گا۔ اب آپ کا پہلا گھر آپ کی پرسنالٹی، آپ کی شخصیت، آپ کی لک، آپ کا اورا، آپ کا پہننا اوڑھنا دکھنا، آپ کا ہر نئے کام کرنے کا آغاز ذائچے میں پہلے گھر سے منسوب ہوتا ہے۔ پہلا گھر آپ کا سکھ دکھ، ٹینشن، پریشانی، سر درد، آپ کی باڈی لینگویج، یہ تمام چیزیں ذائچے میں پہلے گھر سے دیکھی جاتی ہیں۔ تو بہت اچھا ٹائم پیریڈ سٹارٹ ہونے والا ہے۔ زحل حالت عروج میں پہلے گھر میں ہی موجود رہے گا۔ ایک نئے گولڈن ٹائم پیریڈ کا یہاں پہ آغاز ہونے جا رہا ہے، کیونکہ زحل لگن میں پہلے گھر میں موجود ہے، 2.5 سال قیام کرے گا۔ 2023 میں پورا سال یہیں پہ رہے گا۔ اگر آپ کوئی بھی نیا کام کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ یہاں پہ انشاءاللہ تعالیٰ کامیاب ہوں گے، کیونکہ زحل سیارہ آہستہ آہستہ ترقی کی طرف لے کے جاتا ہے۔ زحل سیارہ اپنے گھر میں بیٹھا ہوا ذائچے میں تیسرے، 7ویں اور 10ویں گھر کی منصوبات کے حوالے سے بھی اچھے رزلٹ دے گا۔ اب زحل بیٹھا پہلے گھر میں، تیسرے گھر کو جب دیکھے گا تو تیسرا گھر آپ کے چھوٹے بہن بھائی، عزیز دوست، رشتہ دار، آپ کے ہمسائے، میڈیا سے منسوب ہوتا ہے، آپ کی مینیجنگ، مارکیٹنگ کا جتنا بھی شعبہ اس سے منسوب ہے، ہاتھ سے کام کرنے والے افراد جتنے بھی ان کا تعلق ذائچے میں تیسرے گھر سے منسوب ہے۔ تو اس میں بھی یہ ترقی کرائے گا، کوئی نہ کوئی نئے اور اچھے سے اچھے ذرائع پیدا کرے گا۔ بہن بھائی کی شادی ممکن ہو سکتی ہے، اور اس کے علاوہ رشتہ داروں میں شادیاں اٹینڈ ہو سکتی ہیں، اچھی بہن بھائیوں کی سپورٹ ہو سکتی ہے، دوستوں کی سپورٹ ہو سکتی ہے۔ یہاں پہ میڈیا سے منسوب جتنے افراد ہیں ان کو یہاں پہ ترقی مل سکتی ہے۔ اس طرح 7ویں گھر کو دیکھے گا، شادی کے اچھے یہاں پہ یوگ بن سکتے ہیں آپ کے، جن کی شادی نہیں ہو سکی کیونکہ زحل پچھلے 2.5 سال 12ویں گھر میں تھا۔ اور میں نے پچھلے سال بھی پروگرام کیا تھا، اس سے پچھلے سال بھی یہ بتایا تھا کہ زحل سیارہ جن کے بھی پیدائش ذائچے یا قمری ذائچے میں خاص طور پہ اگر 8ویں یا 12ویں گھر میں آئے تو شادی انہیں یام میں نہ کی جائے، کیونکہ اکثر اوقات شادیاں یام میں ناکام ہو جاتی ہیں۔ تو زحل اب لگن میں آ گیا، یہاں پہ شادی، منگنی، نکاح اور کہ اچھے یعنی کہ یوگ بن رہے ہیں، ازواجی زندگی میں بہتری آ سکتی ہے۔ ناراض برج دلو جتنے بھی افراد ہیں یہاں پہ ذرا سی لچک دکھانے پر ان کے درمیان صلح ہو سکتی ہے اور ایک زندگی کا نیا آغاز ہو سکتا ہے۔ اسی طرح 10ویں گھر کو زحل سیارہ پوری نظر سے دیکھے گا، کاروبار میں بہتری آ سکتی ہے، نئے کاروبار کا آغاز ہو سکتا ہے۔ جن کے کاروبار بالکل ڈیڈ ہوئے پڑے ہیں یہاں پر ان کے کاروبار آہستہ آہستہ پروان چڑھنا شروع ہوں گے، اور آپ کی زندگی میں ایک کاروباری حوالے سے ایک نئی لہر، اچھی لہر دوڑے گی جس میں آپ کامیاب ہو سکتے ہیں۔ تو ذائچے میں بیٹھا ہوا زحل سیارہ پہلے گھر میں پورے سال میں موجود رہے گا، اور اس کے بعد ذائچے میں دیکھا جائے تو آپ کے دوسرے اور 9ویں گھر کا مالک سیارہ سال کے آغاز سے 21 اپریل تک دوسرے گھر حالت عروج میں موجود رہے گا، جبکہ 22 اپریل سے تیسرے گھر میں آ جائے گا، سال کے آخر تک تیسرے گھر میں موجود رہے گا۔ اب دوسرا گھر آپ کی دولت، آپ کی آمدن، آپ کی سیونگ، بینکنگ، آپ کی گفتگو، انداز گفتگو، گلا، آپ کی آواز، آپ کا ہسٹوریکل نالج سے ہے۔ تو اس کے علاوہ 11واں گھر آپ کی وابستہ امیدوں کا ہے، 11واں گھر آپ کی بڑے بھائی سے منسوب ہے، این جی او اگر آپ چلا رہے ہیں اس کا تعلق 11ویں گھر سے ہے۔ 11ویں گھر کا تعلق آپ کی ہائی پروفائل لائف سے ہے، شہرت سے ہے، ہائر اتھارٹی سے ہے، اور اس کے علاوہ دیکھا جائے تو مشتری بہت اچھی پوزیشن میں موجود رہے گا سال کے آغاز میں، آمدن کے اچھے ذرائع بنیں گے۔ دوسرا اگر فیملی سے ہوتا ہے، فیملی کے ساتھ اچھا ٹائم سپینڈ ہوگا، فیملی کے ساتھ اچھے اچھے کھانے کہیں جا سکتے ہیں، ہوٹلنگ کر سکتے ہیں، سیر و تفریح پہ جا سکتے ہیں، بڑے بھائی سے فائدہ ہو سکتا ہے آپ کو، اور اس کے علاوہ وابستہ امیدیں یہاں پہ پوری ہوں گی انشاءاللہ تعالیٰ۔ اور اگر آپ کو این جی او چلا رہے ہیں اس میں کامیابی بنے گی، اچھے سورس بنیں گے، اور سیونگ ہو سکے گی آپ کی روپے پیسے کی، کیونکہ لاسٹ ٹائم پچھلے سال زحل 12ویں گھر میں تھا، آمدن کا مخرجات زیادہ تھے، مگر اب یہاں پہ سیونگ کے بہت اچھے چانس بن سکتے ہیں، اور آپ اپنی چھوٹی یا زیادہ جتنی بھی آپ کی انویسٹمنٹ ہوگی اگر اس سے آپ کو کاروبار کرنا چاہ رہے ہیں یا کہیں انویسٹ کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ اس میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ اس کے بعد ذائچے میں مشتری دیکھا جائے تو اپنے تیسرے گھر میں آ جائے گا، تیسرا گھر کا مالک سیارہ اور 10ویں گھر کا مالک سیارہ مریخ ہے۔ مریخ سیارہ اگر دیکھا جائے تو سال کے آغاز سے چوتھے گھر میں ہوگا، اور اگر یہ ناقص دیکھا جائے تو یہ برج سنبلہ میں جب آئے گا 18 اگست سے 2 اکتوبر کے درمیان، اس دوران بس مریخ ناقص ہوگا، باقی آل اوور بس مریخ سیارہ بہت اچھی پوزیشن میں گردش کرے گا۔ اور مریخ آپ کے کاروبار، مریخ سیارہ آپ کے ذائچے میں کاروبار سے ریلیٹڈ ہے، والد صاحب سے ریلیٹڈ ہے، ہائی پروفائل لائف، ہائی اسٹیٹس، باہر کی دنیا، اس کے علاوہ کاروبار سے ریلیٹڈ ہے آپ کی اعلیٰ عہدہ ملنا، اعلیٰ سیٹ پہ ملنا، اعلیٰ وزارت کا ملنا، اور اس کے علاوہ 10ویں گھر کا تعلق آپ کی سیاست سے بھی ریلیٹڈ ہوتا ہے۔ 10ویں گھر کا تعلق ذائچے میں جو سا ہے آپ کی
کیا اس کو کہتے ہیں گورنمنٹس کے جتنے بھی ادارے منصوب ہوتے ہیں ان کا تعلق ذائچے میں 10ویں گھر سے ہوتا ہے. آپ کا عروج ہوتا ہے 10ویں گھر کا مالک سیارہ. تو اچھی پوزیشن میں رہے گا, کاروباری حوالے سے بہت اچھے رزلٹ رہیں گے. مشتری کی بھی نظر, ظہر سیارے کی بھی نظر رہے گی. کاروبار کے اچھے سسٹم بنیں گے, بہن بھائیوں کی سپورٹ, عزیز دوست رشتہ دار, ہاتھ سے کام کرنے والے جتنے بھی افراد ہیں ان کو یہاں پہ ترقی مل سکتی ہے. کوئی نئی ہو سکتا ہے آپ اگر کوئی ہاتھ سے کام کر رہے ہیں تو اس میں آپ کی اچھی پوسٹنگ ہو جائے, یا آپ کوئی اسی سے منسوب کوئی اور نیا کاروبار کر لیں. کوئی اگر آپ کی ایک برانچ ہے آپ دوسری برانچ کھول سکتے ہیں. ہمسایوں کی سپورٹ, بہن بھائیوں کی سپورٹ, میڈیا سے جتنے افراد منصوب ہیں ان کو ترقی, مارکیٹنگ کے شعبے میں کامیابی, تمام چیزیں یعنی کہ ان کی پلس پوائنٹ میں جا رہی ہیں. اور مشتری کا ذائچے میں تیسرے گھر بیٹھنا, دوستوں کی سپورٹ, اور مشتری اپنے گھر میں بیٹھا ہوا تیسرے گھر میں اپنی 5ویں نظر سے 7ویں گھر کو دیکھے گا. زحل کی بھی 7ویں نظر اور مشتری کی بھی 5ویں نظر. منگنی شادی یہاں پہ ہو سکتا ہے جن کی شادی ہے, کوئی وہاں پہ دوسری شادی کے بھی اچھے ذرائع یوگ بن رہے ہیں, اور جن کی شادی نہیں ہوئی یہاں پہ اچھے یوگ بن رہے ہیں, شادی میں کامیابی. اور اسی کے علاوہ 7ویں نظر سے مشتری دیکھے گا 9ویں گھر کو, اور 9ویں نظر سے دیکھے گا مشتری 11ویں گھر کو. وابستہ امیدوں کا پورا ہونا, مقدس مقامات کی زیارت, بیرون ملک سفر کے یہاں پہ اچھے یوگ بن رہے ہیں. یعنی کہ بردلو افراد 2023 میں 22 اپریل سے مشتری سیارے کے تیسرے گھر میں آنے سے ان کا وزٹ ویزا لگ سکتا ہے, بیرون ملک سفر کر سکتے ہیں, بیرون ملک جا سکتے ہیں, ہائر ایجوکیشن کے سلسلے میں جا سکتے ہیں, یا مشتری تیسرے گھر میں بیٹھا ہے شارٹ ٹریول ڈسٹینس کر سکتے ہیں, یا اپنے ہی شہر ملک میں یعنی کہ یہ کسی کاروباری حوالے سے جائیں یا ویسے دوستوں کے ساتھ جائیں, اس میں ان کو ہو سکتا ہے اچھے موقع ملیں دوستوں کے ساتھ گھومنے پھرنے کے, اور کاروباری حوالے سے بھی یہ اچھا ٹائم پیریڈ ثابت ہو سکتا ہے. اس کے بعد ذائچے میں دیکھا جائے تو آپ کے چوتھے اور 9ویں گھر کا مالک سیارہ زہر ہے. زہرہ سیارہ پورا سال 12 برجوں میں گردش مکمل کرے گا. زہرہ سیارے کی اچھی اور منفی پوزیشن ہم دیکھ لیتے ہیں. زہرہ سیارہ اگر دیکھا جائے تو آپ کی ناقص جب آئے گا 3 نومبر سے 28 نومبر, اور سال کے آغاز سے 21 جنوری, ان ایام میں زہرہ سیارہ ناقص ہوگا. تو ذائچے میں زہرہ سیارہ آپ کے چوتھے گھر کے منصوب ہے. چوتھا گھر آپ کی گھریلو زندگی, آپ کی مکان, جائیداد, فارم ہاؤس, سواری, آپ کی پراپرٹی سے ریلیٹڈ ہے. اور اس کے علاوہ سکھ دکھ جہاں پل کر بڑا ہوتے ہیں آپ کے ارد گرد کے ہمسائے, ارد گرد کے آپ کے لوگ. اور اس کے علاوہ چوتھا گھر والدہ سے بھی ہوتا ہے. اسی طرح گھر کی اشیاء سے بھی ہوتا ہے چوتھے گھر کا تعلق, کیونکہ بردلو کا جو چوتھا گھر ہے سیارہ زہرے سے منسوب ہے. زہرہ سیارہ ویسے بھی محبت کا اور ایک اینٹیک چیزوں سے منسوب اور لگژری چیزوں سے منسوب ہوتا ہے. تو آپ اپنے گھر میں ہو سکتا ہے نئی سجاوٹ کریں, نئی نئی چیزیں لا کے رکھیں, نئی ڈیزائن کی چیزیں لا کے رکھیں, کمرہ ڈیکوریٹ کریں, یا کوئی فرنیچر نیا لے کر آئیں, اور اس طرح کی تمام چیزیں ممکن ہو سکتی ہیں. والدہ سے محبت بہت اچھی رہے گی آپ کی, کیونکہ زہرہ ویسے محبت کا سیارہ مانا جاتا ہے. اور اسی طرح 9ویں گھر سے بھی منسوب ہے. ناقص پوزیشن کے ایام میں نے آپ کو بتا دی ہیں, باقی آل اوور اچھی پوزیشن میں گردش کرے گا. تو 9ویں گھر کا تعلق آپ کی خانہ قسمت سے ہے, آپ کے نیک خوابگاہوں سے, وظائف کا مکمل ہونا, ہائر ڈپلوما, ہائر ایجوکیشن, مقدس مقامات کی زیارت, اور اس کے علاوہ بیرون ملک وزٹ ویزے پہ جانا, یا اچھی تعلیم کے لیے بیرون ملک جانا. یہ تمام ذرائع 2 بڑے سیارگان کا اچھی پوزیشن میں موجود ہونا, اور زہرہ سیارے کی ذائچے میں اچھی پوزیشن کے موجود ہونے کے سبب یہ تمام چیزیں ممکن ہو سکتی ہیں, جن کے بھی اپیل کے کوئی معاملات اگر چل رہے ہوں تو سال 2023 میں ان کو کامیابی مل سکتی ہے. اس کے بعد ذائچے میں دیکھا جائے تو آپ کے 5ویں اور 8ویں گھر کا مالک سیارہ عطارد ہے. تو 5واں گھر آپ کی تعلیم ہے, آپ کا علم و ہنر ہے, آپ کی مہمان نوازی, آپ کی ہنسی خوشی, اور اسی طرح آپ کی تفریحات, آپ کا ان ایکسپیکٹڈ گین, پرائز بونڈ, لاٹری, اور آپ کی اولاد سے ریلیٹڈ ہے ذائچے میں 5واں گھر. 5واں گھر اگر دیکھا جائے تو آپ کی اسٹیج پرفارمنس ہے, آپ کا کریٹیو ٹیلنٹ ہے, اور اس کے علاوہ گیمز, انسٹیٹیوٹ آف اسٹڈی, اسپورٹس, پالیٹکس, ان تمام چیزوں سے منسوب ہے. تعلیم, 5واں گھر کا تعلق ایجوکیشن سے بھی ہے. اسی طرح ذائچے میں عطارد سیارہ اگر دیکھا جائے تو سارا سال 12 برجوں میں گردش مکمل کرے گا, جس کے ہم اچھے برے دیکھ لیتے پوزیشن کے. سیارہ عطارد کن دنوں میں ناقص ہوگا؟ سیارہ عطارد سال کے آغاز میں 7 فروری سے 26 فروری, اور اس کے بعد آل اوور پورا سال اچھی پوزیشن میں گردش کرے گا. تعلیمی معاملات میں کامیابی ملے گی, تعلیمی لحاظ سے اچھے ڈیسیجن لیے جا سکیں گے. سسرال کی حالت, سسرال کے ساتھ اچھا ٹائم سپینڈ ہونا, سسرال کے فنکشن اٹینڈ کرنا, اور اس کے علاوہ اگر آپ ادرس کی سیونگ سے کوئی کام کر رہے ہیں, کیونکہ 8ویں گھر کا تعلق آپ کی ادرس کی سیونگ سے ہوتا ہے, تو اس میں بھی آپ کو کامیابی مل سکتی ہے. اور اس کے علاوہ
प्राइस बॉन्ड लॉटरी के हवाले से बहुत अच्छे यहाँ पे योग बने हुए हैं, क्योंकि मुश्तरी का जायचे में दूसरे घर में मौजूद होना, रुपए पैसे आमदन का आना, और पांचवें घर का मालिक सियारे की जायचे में अच्छी पोजीशन, सारा साल तकरीबन गर्दिश अच्छी रहेगी और अनएक्सपेक्टेड गेन हासिल हो सकता है। यहाँ पे औलाद की तरफ से आपको अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। मगर एक बात है कि बुर्ज दल्लू में के अफराद में अक्सर ज़्यादातर देखा गया है कि औलाद के हवाले से टेंशन पाई जाती है, औलाद में नाफरमानी का अवसर पाया जाता है। तो औलाद पर बिल्कुल शफकत भरा हाथ रखें, उन्हें बिल्कुल भी अगर आप सख्ती करेंगे तो यहाँ भी औलाद हाथ से निकल सकती है, क्योंकि ये अक्सर मैंने देखा है बुर्ज दल्लू के अफराद को औलाद की तरफ से कुछ टेंशन प्रॉब्लम ज़रूर रहती हैं। इसके बाद जायचे में देखा जाए तो आपके छठे घर का मालिक सियारा बुर्ज सियारा कमर है। कमर सियारा एक माह में ही 12 बुर्जों में गर्दिश मुकम्मल कर लेता है। तो कमर सियारा देखा जाए तो आप देखा करें कि आपके जायचे में जब भी चौथे, छठे, 8वें, 12वें घर में आएगा, उन्हें यहाँ में ये नाकिस होता है, बाकी ये 8 बुर्जों में अच्छी पोजीशन में गर्दिश करता है। तो कमर सियारा आपके छठे घर का मालिक सियारा। छठा घर आपके सेहत से है। छठा घर आपके मुकदमा, आपके कानूनी मामलात, आपके दुश्मनों का खौफ, और उसके अलावा छठे घर का ताल्लुक जो है आपकी बीमारी, कर्जा, आपकी पब्लिक सर्विस, और उसके अलावा मिनिस्ट्री सर्विस, और जितना भी आपका पेट का हिस्सा है, मैदे का, खाने पीने की अशिया जितनी भी हजम होती है, उन तमाम का ताल्लुक जायचे में छठे घर से मंसूब है। तो छठे घर का मालिक सर अच्छी पोजीशन में गर्दिश करेगा, 2 बड़े ज़ारगान भी अच्छी पोजीशन में है। सेहत के हवाले से ये साल आपका अच्छा गुजर सकता है, दुश्मनों पर आप गालब आ सकते हैं। अगर कोई मुकदमा, कोई कोर्ट लिटिगेशन चल रही है, उसमें भी आप कामयाब हो सकते हैं, बल्कि हो सकता है यहाँ पे कोई भी किसी किस्म की कोर्ट लिटिगेशन अगर चल रही है तो वो ख़त्म हो सकती है, यहाँ पे केस का फैसला हो सकता है यहाँ पे। और इसी तरह जायचे में देखा जाए तो 7वें घर का मालिक सियारा सूरज है। तो ये 7वां घर आपकी मंगनी, शादी, निकाह, आपकी ज़वाजी ज़िंदगी और आपके शराकती कारोबार से रिलेटेड है। तो मालिक सियारा सूरज अगर देखा जाए तो सूरज आपके 14 जनवरी से 12 फरवरी और उसके बाद 17 सितंबर से 16 अक्टूबर, इन 2 माह में सूरज सियारा आपकी अच्छी पोजीशन में मौजूद नहीं होगा। इन याम में निकाह की रसूमात अदा ना की जाएँ, और कमर दरकरब के याम में भी जो हर माह 2 दिन, एक दिन कमर दरकरब रहता है, वो उस दिन याम में भी शादी की रसूमात ना रखी जाए, खासतौर पर निकाह की। बाकी जो 10 महीने हैं वो बहुत अच्छी पोजीशन में सूरज सियारा मौजूद होगा। और पैदाइश जायचे में देखें लाजमी तौर पर कि सूरज 7वें घर का मालिक सियारा, कोई भी आपका बर्थ चार्ट हो उसमें 7वां घर लाजमी देखें, क्योंकि 7वां घर आपकी शादी से या मंगनी से है। 7वें घर का मालिक अगर पैदाइश जायचे में अच्छा नहीं पड़ा तो ऑल ओवर लाइफ आपको ज़वाजी मामलात में परेशानियाँ, डिप्रेशन हो सकता है, लहदगी तक भी बात नौबत चली जाती है, क्योंकि ये 7वें घर से मंसूब होता है। तो मौजूदा यहाँ में 2023 में जिनका कमरी जायचा बुर्ज दल्लू है, 7वें घर मालिक सियारा 10 माह बहुत अच्छी पोजीशन में होगा। मंगनी, शादी, निकाह में के कामयाबी रहेगी। आपकी शराकती कारोबार के वाले से भी अच्छा साल गुजर सकता है। छोटी सी इन्वेस्टमेंट से भी आप अच्छे यानी कि सोर्स बना सकते हैं, छोटे छोटे कारोबार कर सकते हैं। जिस किस्म का भी आप काम करना चाह रहे हैं और वो आप कर सकते हैं, उसमें आपको कामयाबी मिलेगी। और कारोबारी हवाले से अक्सर पूछते हैं कि हम कौन सा कारोबार करें। देखिए, ये आपके पैदाइश जायचे में, पैदाइश जायचे में हर सियारा अपनी अपनी खसलत से मंसूब होता है। जिस तरह बुर्ज दल्लू, इसका मालिक सियारा ज़ोहल है। ज़ोहल सियारे के लोग बहुत अच्छे कानूनदान बन सकते हैं, कपड़े का कारोबार कर सकते हैं, चमड़े का कारोबार कर सकते हैं, बहुत अच्छे ज़मींदार होते हैं, ठीक है, और फैक्ट्री का काम कर सकते हैं। ज़ोहल का ताल्लुक फैक्ट्री से भी मंसूब होता है। छोटा सा कारखाना लगाएं, बेशक आप बहुत आला तालीम याफ्ता है तो फिर आप कानून की तरफ जाएं, कानूनदान बहुत बड़े बन सकते हैं, बहुत अच्छे वकील बन सकते हैं, बहुत अच्छे जज बन सकते हैं। तो इसी तरह हर सियारे की अपनी खसलत है, हर सियारे की अपनी अहमियत है। जो भी बर्थ चार्ट पैदाइश जायचे में आपका सियारा मजबूत पड़ा है, उस हवाले से आप कारोबार करें तो आपको इंशाल्लाह ताला कामयाबी मिल सकती है। तो इसी तरह बुर्ज दल्लू के जो पत्थर अगर आपने पहनना है तो पहले घर का मालिक सियारा ज़ोहल है, नीलम पत्थर, और इसी तरह 5वें घर का मालिक सियारा अतारत, पन्ना पत्थर, और 9वें घर का जो मालिक सियारा वो ज़ोहर है, ओपल पत्थर। इन तीनों में अगर कोई सियारा पैदाइश जायचे में रिवर्स बिक्री पोजीशन में था तो आप उसका पत्थर ना पहने, बाकी जो भी सियारा अच्छा था उसका पत्थर पहने, अच्छे रिजल्ट मिल सकते हैं। तो नाजरीन, उम्मीद करता हूँ कि आज की वीडियो आपको ज़रूर पसंद आएगी। हमने बुर्ज दल्लू को 2023 के हवाले से डिस्कस किया मुख्तसर हवाले से, और जिस मेरे भाई को कोई बात पूछनी हो, अपना कमरी जायचा जानना हो या पैदाइश जायचा जानना हो, तो नीचे स्क्रीन पे मेरा नंबर आ रहा है, आप मुझे कमेंट बॉक्स में मैसेज कर दें, मैं आपका फ्री आपको जायचा बता दूंगा कि आपका भाई ये जायचा है मेरी बहन, तो आप अपना जायचा सुन सकते हैं, पढ़ सकते हैं। तो नाज़रीन, इजाज़त दीजिए, इंशाअल्लाह ताला अगले प्रोग्राम में आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। अल्लाह हाफ़िज़।